अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं एक अहम मौजू पर बात करने जा रहा हूँ। आप लोग ये वीडियो मेरे साथ आखिर एंड तक देखें, दरमियान में से उसको स्किप न कर लें। आज का मौजू है ऑनलाइन स्टडी के फ़वाइद, मीन्स एप्लीकेशंस ऑफ ऑनलाइन स्टडी ऑन यूट्यूब। इस टॉपिक को मैंने कुछ पॉइंट में तकसीम किया है। पहला पॉइंट ये है कि हर वालिदैन की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चों को अच्छे से अच्छे कॉलेजेस, स्कूल और एकेडमी में उसको एडमिशन दिलवाएं। लेकिन आजकल के दौर में मिडल और गरीब फैमिली जो है वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल, कॉलेजेस और एकेडमी में दाखिल नहीं करवा सकते क्योंकि उनके अखराजात ज़्यादा होते हैं और वो उनको बर्दाश्त नहीं कर सकते, जिसकी वजह से बहुत ऐसे टैलेंटेड बच्चे, उनके टैलेंट ज़ाया हो जाते हैं। फिर वही बच्चे जो होते हैं वो अपनी फैमिली पर, वो अपने मोहल्ले पर, वो अपने एनवायरनमेंट, माशरे पर फिर बोझ बन जाता है, जिसकी वजह से एक फैमिली, एक वालिदैन अपने टैलेंटेड बच्चे को ज़ाया कर देते हैं। दूसरा पॉइंट इस मौजू का ये है कि अगर एक बच्चा एकेडमी में एडमिशन्स ले भी ले, वो कॉलेज से एकेडमी में जब चला जाता है तो एकेडमी का तो फ़िक्स टाइम होता है, तो वो कॉलेज से जब डायरेक्ट एकेडमी में चला जाता है तो बच्चे को तो आराम की ज़रूरत होती है, उनको रिफ़्रेशमेंट की ज़रूरत भी होती है। तो उसके लिए आराम के लिए तो उसके आराम के लिए और उसके रिफ़्रेशमेंट के लिए टाइम नहीं मिलता, जिसकी वजह से वो बहुत थका हुआ होता है और वो उनकी स्टडी पर बहुत ज़्यादा असर कर देती है। यहाँ पर भी मीन्स कि 100% स्टडी वो हासिल नहीं कर सकता। तीसरा पॉइंट इस मौजू का ये है कि ऐसे लोग जो शहर में रहते हैं, वो मिडल फैमिली वाले भी हो सकते हैं, वो गरीब फैमिली वाले भी हो सकते हैं। तो अक्सर उनके कारोबार होते हैं, उनके शॉप्स होते हैं, उनकी दुकान होते हैं। तो आजकल की तो महंगाई बहुत ज़्यादा है, तो वो बच्चे जो होते हैं वो अपने वालिद साहब के साथ या फिर भाई के साथ या फिर चचा के साथ कॉलेज के आने के बाद वो उनके साथ 3-4 घंटे और दुकान में काम कर देता है। फिर उस वजह से भी उनको एकेडमी में एडमिशन फिर नहीं मिलती और फिर वो यहाँ पर भी वो 100% जो होता है वो टीचिंग उनकी स्टडी जो होती है वो नहीं हो सकती। मीन्स यहाँ पर भी वो एकेडमी को जॉइन नहीं कर सकता। इसके अलावा या फिर ऐसे बच्चे फिर मदरसे में चले जाते हैं, वो इल्म हासिल कर देते हैं वहाँ पर या फिर हिफ़्ज़ करवाना चाहते हैं, फिर भी वो एकेडमी को जॉइन नहीं कर सकता। दूसरे ऐसे बच्चे जो देहात में रहते हैं, अक्सर वो जब स्कूल और कॉलेज से आ जाते हैं तो वो अक्सर वो घर के काम-काज कर देते हैं, वालिदैन का हाथ बटा देते हैं या फिर वो मदरसे में चले जाते हैं, हिफ़्ज़ करवाने के लिए जाते हैं, तो उनको भी एकेडमी जॉइन करने का मौका नहीं मिलता। चौथा जो पॉइंट है इस मौजू का वो है सेफ्टी। आप लोगों को तो पता है कि आजकल के दौर में ऐसे लोग जो देहात में रहते हो या शहर में रहते हो, सेफ्टी जो होता है, हिफाज़त जो होता है, वो ना होने के बराबर है। फिर जब एक बच्चा स्कूल या कॉलेज या एकेडमी से जब तक वो घर पे वापस नहीं आता, तब तक उसके वालिदैन, घर वाले जो होते हैं, वो परेशान रहते हैं। फिर इस हालत में भी बहुत से वालिदैन बहुत सेंसिटिव होते हैं, तो फिर उसको अपने बच्चों पे सेकंड टाइम में जो एकेडमीज़ होती है, उसको एडमिशन्स नहीं करवा देते। ये 4 पॉइंट्स पे आज का मौज़ू था। अब आप लोगों के ज़हन में एक ही सवाल उठेगा कि क्या एकेडमी को जॉइन करना बहुत ज़रूरी है आजकल के दौर में? हाँ,
آج کل کے دور میں اکیڈمی کو جوائن کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر اکیڈمی آپ جوائن نہیں کر سکتے تو یوٹیوب پہ جو آن لائن اسٹڈی پورٹلز موجود ہے وہاں سے بھی آپ لوگوں کے مختلف قسم کی چینلز ہے وہ سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ ہر کسی کا اپنا اپنا فیوریٹ ٹیچرز ہوگا، ان کی چینلز ہوں گے، اس کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں، ان سے یہ ہیلپ لے سکتا ہے۔ اب کیوں لے لیتا ہے، اس کا آنسر یہ ہے، مینز اکیڈمی کو کیوں جوائن کرنا ضروری ہے، کیونکہ آج کل کے دور میں سائنس کے سبجیکٹ جو ہوتے ہیں وہ اسکول اور کالج میں بمشکل ایک ہی سال کے اندر ایک بار جو ہوتا ہے اس کو ختم کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بچے ون ٹائم میں اتنا زیادہ پک اپ نہیں کر سکتے۔ اس وجہ سے ضروری ہوتا ہے کہ ہر بچہ جو ہوتا ہے یا تو یوٹیوب سے ہیلپ لے لے یا پھر اکیڈمی کو جوائن کر دے۔ اکیڈمی کو جوائن کرنے کے بہت زیادہ نقصانات یہ ہیں، فائدے بھی زیادہ ہے، نقصانات آج کل کی یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ ایکسپینسو پڑ جاتا ہے، ٹائم فکس ہوتا ہے ان کا، لیٹ ہو جاتے ہیں، موسم کی خرابی بھی ہو سکتی ہے، سیفٹی کی ایشو بھی ہو سکتی ہے، تو جب ایک بار ایک کلاس ضائع ہو جاتی تو پھر بھی بندے کو کچھ سمجھ میں نہیں آ جاتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اکیڈمی کو یا یوٹیوب سے ہیلپ لینا اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ کمپٹیشنز ہے۔ اگر ایک بچہ سال میں ایک سبجیکٹ کو 3 ٹائمز یا 4 ٹائم اس کو ختم کر دیتا ہے تو ان کو بہت زیادہ علم ہوگا بنسبت ایسے بچے جو ون ٹائم ان ایئر اس کو ختم کر دیتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ کمپٹیشنز میں جو ایسے بچے جو پوری سال میں ایک بار کورس کو ختم کر دیتے ہیں اور ایسے بچے جو پوری سال میں 3 سے 4 بار ایک کورس کو ختم کر دیتے ہیں، سو یہ 1:3 کے ساتھ ہے، 1:4 کے ساتھ ہے۔ سو اس وجہ سے ایک بچہ جو یہ لمیٹڈ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو 3 سے 4 ٹائم جو ہوتا ہے اس کو ختم کر دیتے ہیں، اور بہت سارے اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں جو ہمارے ساتھ سال میں ایک بار اس کو ختم کر دیتے ہیں تو پھر اس کی ریشو زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس وجہ سے آج کا موضوع بھی اس لحاظ سے ہے کہ اگر ایک ایسا گھرانہ جو بچوں کے اکیڈمی کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے، ان کے گھر میں نیٹ والا موبائل دستیاب ہوتا ہے، موجود ہوتا ہے، جس میں نیٹ بھی ہوتا ہے، وہ فیس بک وغیرہ میں استعمال کر دیتے ہیں، واٹس ایپ میں بھی استعمال کر دیتے ہیں، اس میں مہینے کا 800، 1000 اور 1200 کا لوڈ بھی کروا دیتا ہے نیٹ کا، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا نیٹ جو ڈیٹا ہے وہ یوٹیوب پہ استعمال کر کے اپنے لیے ایک بیسٹ ٹیچرز کی تلاش کر لے، جس کی وجہ سے وہ کم پیسوں پہ 2 بار یا 3 بار اپنے کورس کو ختم کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جہاں کہیں پر بھی اس کو جس ٹاپک میں بھی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ اسی ہی یوٹیوب چینل میں جا کے اسی ٹاپک کو ٹائپ کر کے وہی دوبارہ اس کے لیے وہی ویڈیو آ جائے گی جو کئی بار وہ دیکھ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کا علم میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گئی ہو تو پھر اس کو آگے دوسرے کے ساتھ بھی شیئر کر لے۔ اگر آپ لوگ اس چینل میں نئے ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کر لے۔ والسلام۔